सैफ उद्दीन जो इस जंग के वक्त संजार में था, उसने इस माहदे को मानने से इनकार कर दिया। उसने हलब के सरदारों को उकसाना शुरू कर दिया ताकि सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ दोबारा महाज बनाया जा सके। लेकिन इस साजिश की खबर अयूबी को मिल गई। उसने मिस्र और शाम की फौजें इकट्ठी की और सैफुद्दीन से निपटने हलब की तरफ बढ़ा। अप्रैल 1176 में अयूबी की अफवाज ने सैफुद्दीन की फौजों से तिल्ले सुल्तान पर एक बड़ी जंग लड़ी। ये अयूबी की शानदार फतह थी। 21 अप्रैल को सुल्तान की फौजें तिल्ले सुल्तान के पास पहुंची, जो थकी हुई थीं और अपने घोड़ों को पानी पिला रही थीं। उस वक़्त अयूबी की अफवाज बहुत कमज़ोर हालत में थी और वहाँ पहले से मौजूद सैफुद्दीन की फ़ौजें ताज़ा दम थीं। उनके पास वो बेहतरीन वक्त था ताकि अयूबी की फ़ौजों पर हमला कर दें और उसको शिकस्त से दो चार कर दें। लेकिन सैफुद्दीन को ये घुमंड था कि वो तुर्कुल नस्ल है और जंगी ख़ानदान का शख्स है और सलाहुद्दीन एक कुर्द सरदार। इस घुमंड में सैफुद्दीन ने वो बेहतरीन मौका गंवा दिया और वो ज़रूरत से ज़्यादा पुरएतमाद था कि वो कल सलाहुद्दीन को शिकस्त फाश दे देगा। लेकिन वो नहीं जानता था कि सलाहुद्दीन मिलिट्री जीनियस है। वो जंगों का ऐसा माहिर हो चुका है कि जिसकी चालाकी और फुर्ती सलीबियों में भी मशहूर है। अगले दिन 22 अप्रैल को सलाहुद्दीन की फौजों ने तिल्ले सुल्तान की पहाड़ी पर कब्जा करके अपनी पोजीशनों को मजबूत कर लिया। सैफुद्दीन, जिसे अपनी तादाद और तुर्कल नस्ल होने और जंगी खानदान का फर्द होने पर फख्र था, उसने हमला करके अयूबी की फौजों को पीछे धकेल दिया। अयूबी ने जब अपनी फौजों को दबते हुए देखा तो अपने कुर्द मुहाफ़िज़ दस्तों को बाईं जानिब से मैदान में उतारा और सैफुद्दीन की फौजों को पीछे धकेल दिया गया। सैफुद्दीन की सफ़ें टूट गईं और उसकी फ़ौज भाग निकली। सलाहुद्दीन ने बड़ी तादाद में उसकी फ़ौज को कैदी बना लिया और सैफुद्दीन खुद मूसल की तरफ भाग निकला। जब सलाहुद्दीन अयूबी ने सैफुद्दीन के खैमों पर कब्जा किया तो वहाँ उसको 100 से ज़ायद खूबसूरत रकासाएँ और गाने बजाने वालियाँ, बड़ी तादाद में शराब के मटके और खूबसूरत परिंदे जो पिंजरों में कैद थे मिले। सलाहुद्दीन ने वो परिंदे और एक ख़त सैफुद्दीन को भेजा और लिखा, तुम परिंदों से दिल बहलाया करो। सिपाहगिरी ऐसे शख्स के लिए जानलेवा खेल है जो औरतों और शराब का दिल दादा हो। इस फतह के बाद सलाहुद्दीन हलब के अतराफ़ की तरफ मतवज्जा हुआ, जो नहायत अहम इलाका था। इनमें से सबसे काबिल ज़िक्र नाम एजाज शहर का है। वो हलब का मुहासरा करने से पहले उसके अतराफ़ के इलाकों पर कब्जा करना चाहता था ताकि हलब को बआसानी फतह किया जा सके। इसमें सबसे पहले वो मंज की तरफ मतवज्जे हुआ। मंज के गवर्नर ने हथियार डाल दिए। फिर सलाहुद्दीन अयूबी हलब के शुमाल मगरिब में एजाज शहर की जानिब मतवज्जो हुआ। ये एक मजबूत किला था और फौजी लिहाज से इंतहाई अहमियत का हामिल था। इसको हासिल करके सलाहुद्दीन हलब को भी तनहा कर सकता था और मुस्तकबिल में हलब की इमदाद को आने वाले लश्करों को हलब पहुंचने से पहले ही रोक सकता था। लिहाजा सलाहुद्दीन अयूबी ने एजाज शहर का मुहासरा कर लिया, जो कि 38 दिन तक जारी रहा। दौरान मुहासरा सलाहुद्दीन पर हशीशैन की तरफ से एक दफ़ा फिर जानलेवा हमला किया गया। हुआ कुछ यूं कि अयूबी अपने खेमे में आराम कर रहा था और हमेशा की तरह सर पर खुद पहने हुए था, जो लोहे का था और इस खुद पर पगड़ी बांधे हुए था। इसके एक मुहाफ़िज़ ने खेमे में झांका और देखा कि सलाहुद्दीन सो रहा है। उसने खंजर का वार सलाहुद्दीन के सर पर किया, जो लोहे के खुद पर लगा, और अयूबी फौरन उठ खड़ा हुआ। सलाहुद्दीन ने उस हमलावर को दबोच कर मार गिराया। दो मुहाफ़िज़ और खेमे में दाखिल हुए। अयूबी ने समझा शायद वो मदद के लिए आए हैं, लेकिन वो दोनों भी फिदाई थे और पहले से मारे जाने वाले फिदाई के साथी थे। अयूबी इन दो मुहाफ़िज़ों के हमलों से बचने लगा और खेमे के अंदर लड़ाई शुरू हुई। तलवारों की घन गरज सुनकर बाकी मुहाफ़िज़ खेमे में दाखिल हुए और अयूबी का खेमा मैदान जंग बन गया। लेकिन इन दोनों फिदाइयों को अयूबी के मुहाफ़िज़ों ने मार गिराया, हत्ता कि सलाहुद्दीन अयूबी महफूज रहा। लेकिन इसका एक मुहाफ़िज़ ज़ख्मी होकर शहीद हो गया, क्योंकि फिदाइयों के खंजरों को ऐसा जहर लगा होता था कि जिस्म को छू ले तो उससे मौत वाक़ई हो जाती थी। इस नाकाम हमले के बाद एजाज शहर का 38 दिन तक मुहासरा करने के बाद सलाहुद्दीन ने एजाज शहर पर कब्जा कर लिया और अपने भतीजे तकियुद्दीन को वहाँ का कमानदार बनाकर हलब की तरफ बढ़ा। गुमुश्तगीन के लिए ये आमद गैर मतवक्के और हैरान कुन थी। वो हलब के शुमाल में हरीम शहर में था। सलाहुद्दीन की हलब पर इस अचानक चढ़ाई का वक़्त बहुत अहम था, जब गुमुश्तगीन शहर में मौजूद नहीं था। गुमुश्तगीन के पीछे शहर के कमांडर अयूबी के एक और मुहासरे का मुकाबला नहीं करना चाहते थे। उन्होंने अयूबी से मुआहिदा कर लिया। 29 जुलाई को ये मुआहिदा तय पा गया, जिसकी रोह से हलब ने सलाहुद्दीन को दमिश्क का सुल्तान मान लिया था।
صلاح الدین ایوبی ابھی اعزاز شہر ہی میں موجود تھے کہ جب سلطان نور الدین زنگی کی بیٹی ان کے خیمے میں داخل ہوئی۔ اس نے اپنا تعارف کروایا کہ میں مرحوم سلطان نور الدین زنگی کی بیٹی ہوں۔ صلاح الدین ایوبی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے، اس کا استقبال کیا اور اس کی عزت کی اور پوچھا کہ میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ نور الدین زنگی کی بیٹی نے کہا کہ اعزاز کا شہر مجھے بخش دیں۔ صلاح الدین ایوبی نے ایک لمحہ سوچے بغیر کہا کہ وہ شہر آپ کو دیا جاتا ہے۔ صلاح الدین ایسا ہی تھا، سخاوت اس کی فطرت تھی، وہ قیمتی گھوڑے لوگوں میں تقسیم کر دیا کرتا تھا، یہاں تک کہ لوگ اس سے اس گھوڑے کو بھی مانگ لیتے جس پر وہ سوار ہوتا، اور وہ وعدہ کر لیتا اور دے بھی دیتا۔ حلب پر فتح حاصل کرنے اور سیف الدین کو عبرتناک شکست دینے کے بعد صلاح الدین فدائیوں کی طرف متوجہ ہوا جو بار بار اس پر حملہ آور ہوتے تھے۔ ایوبی ان کے مضبوط قلعے پر حملہ کرنے کے لیے نکلا تاکہ ان سے بھی نمٹ لیا جائے۔ صلاح الدین نے ان کے مضبوط قلعے مسیاف کا محاصرہ کر لیا۔ یہ بلند پہاڑ کی نوکیلی چوٹیوں پر بنا ہوا تھا جس تک رسائی ناممکن تھی۔ یہ بادلوں میں معلق ناقابل تسخیر قلعہ تھا۔ یہ بلند چٹانوں پر تھا اور قلعے کی 60 فٹ دیواریں اس کی محافظ تھیں جو بلاد شام کے فدائیوں کی قوت کا مظہر اور مرکز تھا۔ فدائیوں کے سربراہ شیخ الجبال کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ دن کے وقت مسیاف قلعے کی 4 دیواری سے کبھی باہر نہیں نکلا، البتہ رات کے وقت اس کا تصرف روحانی کا یہ عالم ہوتا تھا کہ وہ ہر مادی رکاوٹ کو غیر مرئی طور پر عبور کر لیا کرتا تھا۔ ایسے اور بہت سے افسانے اس کی طاقت کو ناقابل شکست بتانے کے لیے مشہور کر دیے گئے تھے۔ صلاح الدین کی افواج کو اس مشکل ترین علاقے کی ناکہ بندی سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہوا اور نہ ہی اس محاصرے سے، لیکن کہا جاتا ہے کہ فدائیوں کے سربراہ نے سلطان کو یہ پیغام بھیجا تھا کہ وہ آئندہ کبھی صلاح الدین پر حملہ نہیں کروائے گا اور نہ ہی سلطان اس کے علاقے میں دوبارہ فوجیں لے کر آئے۔ یوں صلاح الدین ایوبی نے فدائیوں کے قلعے کا محاصرہ اٹھا لیا اور وہ دمشق لوٹ گیا اور پھر دمشق سے مصر چلا گیا۔ سلطان نور الدین زنگی کی چھوڑی ہوئی سلطنت کو یکجا اور پرامن کرنے کے بعد صلاح الدین ایوبی مصر لوٹ گیا تھا اور اس نے عیسائیوں کے ساتھ ایک عارضی امن معاہدہ کر لیا تھا جس کا مقصد تھا کہ صلاح الدین ایوبی اپنی افواج کو منظم کر سکے اور ایک بڑی اور لمبی جنگ کی تیاری کر سکے تاکہ عیسائیوں کو بیت المقدس سے اکھاڑ باہر کیا جا سکے۔ اس نے بڑے پیمانے پر فوجوں کی ٹریننگ شروع کر دی۔ آج کے جدید دور کی گوریلا جنگ اور کمانڈوز کے دستوں کی طرز پر اس نے فوجوں کو چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں تقسیم کر کے چھاپا مار کارروائیوں کی ٹریننگ دی، اور اس کے ساتھ اس نے فوج کو یہ نعرہ دیا کہ ضرب لگاؤ اور بھاگو، یعنی کہ اچانک دشمن کے لشکر پر چھاپا مارو اور پھر غائب ہو جاؤ، پھر چھاپا مارو اور پھر غائب ہو جاؤ۔ اس سے اپنا کم سے کم جانی نقصان ہوگا اور دشمن مستقل خوف میں مبتلا ہو جائے گا۔ صلاح الدین ایوبی بہترین فوجی کمانڈر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک فراخ دل حکمران بھی تھا۔ اس نے جب کبھی خزانے بھرے دیکھے تو ملازموں سے کہا کہ اسے 2 ہاتھوں سے لوگوں میں تقسیم کر دو، غربا اور مساکین کی مدد کرو۔ جب ملازم تامل کرتے تو وہ ناراض ہو جاتا۔ وہ دلوں کا سلطان تھا اور ہر غریب و بے کس کا سہارا تھا جسے رعایا سے محبت تھی، اور رعایا ہر وقت اس کے لیے جان دینے کے لیے تیار رہتی اور دعا گو رہتی۔ وہ کمزوروں کی مدد کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا، جس کو بدحال پاتا اسے خوشحال کر دیتا، حتیٰ کہ دور دراز کے سرحدی علاقوں میں موجود اکثر لوگ اسے خط لکھ کر مدد کے لیے پکارتے تو وہ ان کو اپنے پاس بلاتا اور ان کی مدد کرتا اور ان کو نہال کر دیتا۔ اس کا طرز حکومت قدیم مسلمان حکمرانوں کی طرح تھا جو خود تو فقیری اختیار کرتے تھے اور لوگوں پر خزانے نچھاور کرتے تھے۔